निजामाबाद में पेश आए एनकाउंटर में शेख रियाद की हलाकत के मामले में एक नया मोड़ सामने आ रहा है। रियाद के अहले खाना ने इल्जाम लगाया है कि रियाद ने पुलिस कांस्टेबल प्रमोद को 30,000 रुपए अदा किए थे। रियाद की वालिदा जरीना बेगम ने तेलंगाना की डीजीपी शिवधर रेड्डी को जमा कराई गई शिकायत में कहा कि कांस्टेबल प्रमोद गौड़ ने रियाद से मुकदमात में मदद करने का वादा करते हुए 3 लाख रुपए का मुतालबा किया था। उन्होंने 13 अक्टूबर को यह दावा किया कि उनके बेटे ने इतनी बड़ी रकम अदा करने से आजिजी का इजहार किया और कहा कि वो सिर्फ 30,000 रुपए का बंदोबस्त कर सकता है। उसमें से 10,000 रुपए का बंदोबस्त नकद में किया गया था और बाकी 19,499 रुपए उसने मेरे सोने के जेवरात रहन रखकर हासिल किए थे। रियाज की वालिदा जरीना बेगम ने कहा है कि सीसीटीवी फुटेज से पता चलता है कि कांस्टेबल प्रमोद गौड़ अपने बहनोई के साथ मिलकर 18 अक्टूबर को रियाद को ले गए और पुलिस को उसकी तहकीकात करनी चाहिए। पुलिस ने झूठ कहा कि उनके साथ दीगर कांस्टेबल थे, लेकिन हकीकत में उस वक्त सिर्फ 2 अफराद प्रमोद गौड़ पुलिस कांस्टेबल और उसका बहनोई मौजूद थे। जरीना बेगम ने यह भी इल्जाम लगाया है कि 18 अक्टूबर को रात 10 बजे के करीब कई पुलिस वाले उसके घर में घुस गए और नाबालिग बच्चों समेत पूरे खानदान को पुलिस स्टेशन ले गए। उन्होंने इल्जाम लगाया है कि वो हमें पुलिस स्टेशन ले गए और हमें अलग अलग कमरों में हिरासत में लेकर शदीद जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया। उन्होंने हमारे साथ 3rd डिग्री का तरीका इस्तेमाल किया और मुतालबा किया कि हम अपने बेटे शेख रियाद का ठिकाना जाहिर करें। निजामाबाद हेड पोस्ट ऑफिस में गुज़िश्ता चंद दिनों से प्रिंटर खराब होने की वजह से आवाम को दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। इस बारे में दरियाफ्त करने पर पोस्ट ऑफिस के अहदेदार जवाब देने से कासिर है। लिहाजा इस मसले को हल करने का मुतालबा किया जा रहा है, क्योंकि बगैर रसीद के रजिस्टर पोस्ट करना नामुमकिन हो रहा है। निजामाबाद कलेक्टर टी विनय कृष्णा रेड्डी ने आज वर्णी मंडल के सुधापुर गांव में जेर तामीर रिजर्वायर का मैदानी सतह पर मुआयना किया। ये रिजर्वायर निजाम सागर के नॉन कमांड एरिया के उन इलाकों के लिए बनाया जा रहा है जहां अब तक आपाशी की सहूलियात मौजूद नहीं। कलेक्टर ने रेवेन्यू, फॉरेस्ट, इरिगेशन और सर्वे एंड लैंड रिकॉर्ड्स के अहदेदारों के साथ रिजर्वायर की तामीर के लिए सरहदी हुदूद का तयन किया और दुश्वार गुजार रास्तों से पैदल चलकर मुकाम पर पहुंचकर जंगलाती हुदूद का भी जायजा लिया। उन्होंने हिदायत दी है कि मुख्तलिफ महकमों के दरमियान बेहतर ताउन के जरिए हुदूद की निशानदही जल्द मुकम्मल की जाए ताकि तामीरी कामों में कोई रुकावट न आए। हल्के असेंबली सिलसिला कांग्रेस इंचार्ज व सीनियर कांग्रेस कायद कोंडम करुणा महेंद्र रेड्डी के फर्जंद कोंडम विपुल रेड्डी की शादी सर कृष्णा की लड़की अनुषा के साथ आनंदा कन्वेंशन हिमायत सागर लेक राजेंद्र नगर हैदराबाद में अंजाम पाई, जिसमें वज़ीर आला रविंद्र रेड्डी के अलावा दीगर रियासती वज़रा, कांग्रेस अरकान असेंबली, कानून साज कौंसिल, कॉरपोरेशन चेयरमैन, गवर्नमेंट व्हीप, कांग्रेस पार्टी कायदीन वगैरह ने शिरकत करते हुए शादी के जोड़े को मुबारकबाद पेश की। जनाब मोहम्मद अजहर NRI की दुख्तर का निकाह हाफिज सैयद ताहा बख्तियार के साथ मस्जिद नूर में बाद नमाज असर बावकार अंदाज में अंजाम पाया। इस मौके पर खतीब इमाम और सदर जमीयत उलमा कमरटी हाफिज मोहम्मद फहीमुद्दीन मुनीरी ने निकाह से कब्ल खिताब करते हुए निकाह की अहमियत, अज़दवाजी जिंदगी में जिम्मेदारियों और इस्लामी तालीमात पर रोशनी डाली, जबकि हाफिज मोहम्मद वाजिद हलीमी ने खुतबा पढ़ाया। इस तकरीब में सऊदी अरब से मेहमान खुसूसी मोहम्मद अजहर के कफील सुलेमान अलहमाद भी शरीक हुए। बाद नमाज इशा शादी की तकरीब क्लासिक गार्डन फंक्शन हॉल में मुनक़िद की गई, जिसमें सियासी, समाजी और दीनी शख्सियात ने शिरकत की और नौशा व अजहर को मुबारकबाद पेश की। शुरका में मोहम्मद अजहर, मोहम्मद आजम, सैयद अब्दुल कादिर, मोहम्मद अफजल, मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद फिरोज ने मेहमानों का फर्तबाक इस्तकबाल किया। दिल्ली कलेक्टर निजामाबाद टी विनय कृष्णा रेड्डी ने जुमे के रोज वर्णी मंडल के सुधापुर में जेर तामीर आबी दखायर का दौरा किया। इस रिजर्वायर की तामीर की जरूरत को ध्यान में रखते हुए, जिसका मकसद निजाम सागर नॉन कमांड एरिया के तहत आने वाले इलाकों को आपाशी का पानी फराहम किया जाना है। जिन इलाकों में आपाशी के पानी की कोई सहूलियत दस्तियाब नहीं, उस इलाके का कलेक्टर फील्ड सतह का दौरा किया और तामीरी काम में दरपेश रुकावटों और तकनीकी मसाइल का उन्होंने जायजा लिया। जिले के बियासबाद के सिरपुर टाउन गवर्नमेंट सिविल अस्पताल का आज सेंट्रल हेल्थ टीम अराकीन दीनानाथ, सौजन्या, राजपूत, भवानी के अलावा सेंट्रल हेल्थ टीम ने आज दवाखाना पहुंचकर ऑक्सीजन प्लांट, ऑपरेशन थिएटर के अलावा सरकारी दवाखानों में जेर इलाज मरीजों से मुलाकात करते हुए डॉक्टरों की कारकर्दगी और मरीजों को दी जाने वाली अद्वियात से मुतालिक तफसीली तौर पर जानकारी हासिल की। इसके अलावा सेंट्रल हेल्थ टीम ने दवाखाने में मौजूद मुख्तलिफ मशीनों का जायजा लिया। इस मौके पर दवाखाने में जेर इलाज मरीजों के साथ अखलाक के साथ पेश आते हुए सफाई का खास ख्याल रखने की मेडिकल मुलाजिमीन को हिदायत जारी की।
آج دفتر بلدیہ بدھن کے سامنے TUCI میونسپل ورکرز یونین کے ریاستی لیڈر بی ملیش نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میونسپلٹی میں کام کرنے والے مزدوروں کو دی جانے والی اجرت انتہائی کم ہے اور اس ناکافی تنخواہ سے گزارا مشکل ہو رہا ہے. ضروری اشیاء، ضروریات زندگی اور اپنے بچوں کی تعلیمی اخراجات کی ادائیگی کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بی ملیش نے مطالبہ کیا ہے کہ مزدوروں کو کم از کم روزانہ اجرت 500 روپے ادا کی جائے اور ریاست تلنگانہ میں خدمات انجام دینے والے تقریباً 26,000 کانٹریکٹ آؤٹ سورسنگ ورکرز کو مستقل کیا جائے. NMR ورکرز کو بھی مستقل ملازمت کی فہرست میں شامل کرنے کا ملیش نے مطالبہ کیا اور سال 2025 کی آبادی کی بنیاد پر عملے کا تقرر کیا جائے. روپے کا ایکسیڈنٹ انشورنس کے معاوضے میں 20 لاکھ روپے اور آخری رسومات کی ادائیگی کے لیے اخراجات میں اضافہ کرتے ہوئے 20,000 کرنے کا مطالبہ کیا گیا. نشہ مکت بھارت ابھیان پروگراموں کے تحت خواتین، بچوں، معذوروں اور بزرگوں کے شعبے کے اہتمام کالج اور اسکول کے طلبہ، سیلف ہیلپ گروپس کے ممبران بڑی تعداد میں شرکت کی اور کلکٹریٹ سے تلنگانہ چوک سے پولیس سے پریڈ گراؤنڈ تک ریلی نکالی. پولیس کمشنر غوث عالم، سوڈا چیئرمین کوماٹی ریڈی نریندر ریڈی، میونسپل کمشنر پرفل دیسائی نے اس ریلی میں شرکت کی. سب نے منشیات کے خاتمے کے لیے کام کرنے کا عہد کیا. نظام آباد کے سابق ڈپٹی میئر میر مجاز علی نے حافظ محمد علی خان کے ہمراہ پولیس انکاؤنٹر میں ہلاک ہونے والے شیخ ریاض کے اہل خانہ سے ملاقات کر کے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے کہا ہے کہ انکاؤنٹر نہیں بلکہ قتل ہے اور پولیس نے عدلیہ پر اعتماد کے بجائے انتقامی جذبے سے کارروائی کی. میر مجاز علی نے اسپتال میں فائرنگ کو غیر انسانی قرار دیتے ہوئے کہا کہ پولیس کو قانون کے دائرے میں رہنا چاہیے. انہوں نے شہر میں انکاؤنٹر کے بعد جشن منانے اور غیر قانونی سرگرمیوں پر پولیس کی خاموشی کو قابل مذمت قرار دیا. حافظ محمد علی خان نے ریاستی انسانی حقوق کمیشن کو نمائندگی پیش کرتے ہوئے پولیس کی جانب سے شیخ ریاض کے اہل خانہ پر مبینہ تشدد کی تحقیقات کا مطالبہ کیا. انہوں نے الزام لگایا ہے کہ 19 اکتوبر کی شب پولیس نے ریاض کی والدہ، اہلیہ اور 2 کمسن بچوں کو حراست میں لے کر رات بھر اذیت دی. حافظ علی خان نے اسے غیر انسانی و غیر قانونی عمل قرار دیتے ہوئے کمیشن سے غیر جانبدارانہ انکوائری اور ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا. ساتھ ہی انہوں نے شیخ ریاض کے خاندان کے لیے مالی امداد اور پولیس کی مدد کے دوران زخمی ہونے والے محمد آصف کے لیے 50 لاکھ روپے معاوضہ منظور کرنے کی بھی اپیل کی. جگتیال میں بیرپور کو سیاحتی مقام کے طور پر ترقی دوں گا اور 1 کروڑ روپے کے فنڈ منظور کرنے کے لیے پوری کوشش کروں گا. مندروں میں سیاست کے لیے کوئی جگہ نہیں. مجھے لوگوں میں پہچان صرف سماجی خدمت سے ملی. میں خدمت کے مقصد سے سیاست میں قدم رکھا. ان خیالات کا اظہار جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے آج بیرپور منڈل سری لکشمی نرسمہا سوامی دیواستھانم ٹرسٹ بورڈ کے نومنتخب ایگزیکٹو کمیٹی ممبران کے حلف برداری پروگرام میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کرتے ہوئے پروگرام میں خطاب کرتے ہوئے کہا اور ٹرسٹ ممبران کو مبارکباد دی. جگتیال MLA ڈاکٹر ایم سنجے کمار نے آج جگتیال ٹاؤن کے چنتا کنٹا منی ٹینک بنڈ پر 15ویں فائنانس سے 40 لاکھ روپیوں کے فنڈ سے کے سینٹر لائٹنگ کے مرمتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا اور گاڑی میں نصب اسکائی لفٹ لاٹ کا افتتاح کیا. بعد چنتا کنٹا میں 10 لاکھ جنرل فنڈ سے سڑک کی تعمیر اور ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا. MLA نے راملو نامی ایک صفائی کارکن جو چنتا کنٹا شمشان گھاٹ کی صفائی ستھرائی کو برقرار رکھنے اور بہترین فرائض انجام دینے پر رکن اسمبلی نے راملو کو شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی. جگتیال شہر کے وارڈ نمبر 4 میں واقع مسجد کوثر کو MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے MLA فنڈ سے منظور کردہ فنڈ ترقیاتی کام تکمیل پر مسجد کمیٹی کے ذمہ داروں کو 3,20,000 روپے کا چیک آج بعد نماز جمعہ صدر راج محمد کے حوالے کیا. اس موقع پر قائدین داسو ناگیا، عبد القادر، مجاہد، چیتاپلی، سدھاکر، کساری انیل، کیا داسو، نوین، عرفان، جی کارتک، مسجد کمیٹی کے اراکین، قائدین و دیگر موجود تھے. جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے جگتیال رورل منڈل توکلاپلی گاؤں میں SC سب پلان کے فنڈز کے ساتھ ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا. 12,60,000 روپے اور گالاپیٹ گاؤں میں SC سب پلان فنڈز کے ساتھ 22,20,000 کی لاگت سے CC سڑکوں اور نکاسی آب کی ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا اور امبیڈکر مجسمے پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا. MRO ورندھن، سابق ZPTC ایلا ریڈی، PAX کے چیئرمین سندیپ راؤ، قائدین مقدم نکلا، رویندر ریڈی، گڈم نارائن ریڈی، MPO روی بابو، AE راجا ملیا، پالستیشورا سوامی مندر کے سابق چیئرمین کونڈل راؤ، داما سریندر ریڈی و دیگر نے شرکت کی.
इख्तियार जिले में पीने के पानी के मसाइल को हल करने के लिए मरकजी स्कीम अमृत 2.0 की मंजूरी। स्कीम के साथ म्यूनिसिपैलिटियों को तरक्की। एडिशनल कलेक्टर लोकल बॉडीज बी राजागौड़ा। अमृत 2.0 स्कीम एक कौमी स्कीम है जिसका मकसद तेलंगाना में पानी की फराहमी और सीवरेज को बेहतर बनाना है। एडिशनल कलेक्टर लोकल बॉडीज बी राजागौड़ ने कहा कि आज एडिशनल कलेक्टर मुकामी इदारों बी राजागौड़ ने जेडी के साथ मीटिंग की। अश्विनी, टीडीसीपी, एडी कलेक्ट्रेट के मीटिंग हॉल में ज्योति और मुतालिक अफसरान इस मौके पर मौजूद थे। इख्तियार जिले हेडक्वार्टर में हरूर कैंप एससी बॉयज हॉस्टल के करीब बरखी हादसा पेश आया। जिले एडिशनल कलेक्टर बीएस लता, जबकि आरडीओ मधुसूदन, ट्रांसको एडीई जवाहरलाल नायक, एमआरओ और मुतालिका इलेक्ट्रिसिटी महकमे के अफसरान ने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के हुक्म पर हॉस्टल का मुआयना किया। महकमे इलेक्ट्रिसिटी के हुकाम का ख्याल जाहिर है कि ये वाकया आसमानी बिजली गिरने से पेश आया। इख्तियार जिले के सुमनपल्ली गांव के केडिला वंशी और अय्यप्पा रंजीत पेगड़पल्ली मंडल के एतुपल्ली गांव में अपने रिश्तेदारों को दावत देने के लिए शादी के कार्ड तकसीम करके वापस आ रहे थे कि नंदगिरी गांव के मदाफात में एक नाबालिग गाड़ी की टक्कर से होने वाला दूल्हा 24 साल वंशी मौके पर ही फौत हो गया, जबकि उसका दोस्त रंजीत शदीद जख्मी हो गया। उसे मुकामी अवाम ने अस्पताल मुंतकिल किया। बिचकुंडा में खैरुन्निसा एजुकेशनल सोसाइटी के ज़ेर-ए-इत्तिमाम मदरसे जामिया खैरुन्निसा लिलबनात राजुल्ला रोड बिचकुंडा में बरोज़ हफ्ता 25 अक्टूबर सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक अलीमुशान पकवान मेले का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। इस मेले में तालिबात की जानिब से मुख्तलिफ अक़साम की लजीज व दिलकश पकवान तैयार किए जाएंगे, जिनमें रिवायती व जदीद ज़ायक़ों का हसीन इम्तिजाज पेश किया जाएगा। मुंतज़मीन के मुताबिक इस प्रोग्राम का मकसद तालिबात में फ़नी महारत और खुद एतमादी को फ़रोग़ देना है। पकवान मेले में तैयार करदा तमाम अक़साम के खाने को कम कीमत पर आवाम के लिए दस्तयाब रहेंगे ताकि मर्द व ख़वातीन दोनों इस मौके से लुत्फ़अंदोज़ हो सके। अवाम उन्नास से अपील की गई है कि वो बड़ी तादाद में शिरकत करते हुए तालिबात की हौसला अफजाई करें और इस तालीमी व सक़ाफ़ती तक़रीब को कामयाब बनाएं। मादरी ज़बान में तालीम हासिल करके एक और होनहार तालिबा ने तारीख रक़म की। जिले करीमनगर में डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार की हैसियत से मुंतखब होने वाली शगुफ्ता फिरदौस बिन्त शेख हबीबुर रहमान ने उर्दू तबके में हलचल मचा दी। शगुफ्ता फिरदौस की इस कामयाबी पर टीएस मीसा करीमनगर की जानिब से अयूब खान, मोहम्मद उमर अली, अब्दुल जमील, सरवर पाशा बियाबानी, मोहम्मद जलालुद्दीन अकबर ने खुशी और मसरत का इजहार किया। शुरा ने इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि उर्दू ज़रिए तालीम कामयाबी की राहों में एक संगमेल का रोल अदा करती है। मादरी ज़बान में तालीम पुख्ता व पायदार तालीम होती है। इसका सबूत एमएससी बीएड शगुफ्ता ने पेश किया। उर्दू ज़रिए तालीम हासिल करने वालों के लिए एक मिसाल कायम हुई है। तेलंगाना जागृति की सदर वरकुन कानून साज काउंसिल की कविता कल बरोज़ हफ्ता 25 अक्टूबर जागृति जन्म भाट प्रोग्राम के सिलसिले में निजामाबाद का दौरा कर रही है। तफसीलात के मुताबिक कल ये सुबह 9 बजे कविता बंजारा हिल्स हैदराबाद में वाक़ तेलंगाना जागृति दफ्तर से रवाना होंगी और असेंबली के रूबरू वाक़ गन पार्क में शोहदा तेलंगाना की यादगार सुतून पर खिराज अक़ीदत पेश करेंगी। गन पार्क में सुबह 9:30 बजे मीडिया से बातचीत करेंगी। बादता 1 बजे इंदौली टोल गेट पर जागृति के कारकुनान उनका परतबाक इस्तकबाल करेंगे और 1:30 बजे ईनाडू ऑफिस निजामाबाद से बाइक रैली का आगाज होगा जो मुख्तलिफ रास्तों से गुजरते हुए 2 बजे निजामाबाद में तेलंगाना जागृति दफ्तर पहुंचेगा। एलआरडी सब इंस्पेक्टर महेश ने शाम के वक्तों में अम्बेडकर चौराहे पर गाड़ियों की तनखी करते हुए ज़ेर-ए-इंतबा 20,000 रुपये जुर्मानों को वसूल किया। उन्होंने अपने अमले के साथ मिलकर ट्रैफिक कवायद पर अमलावरी करने का मशवरा देते हुए हादसा से महफूज रहने के लिए जरूरी हिदायतें दी और हेलमेट का इस्तेमाल करने, गाड़ी के जरूरी कागजात हमेशा साथ रखने की ताकीद की। शराबनोशी करके गाड़ी चलाने पर सख्त कार्रवाई का इंतबाह दिया। एलआरडी मंडल के वेरुटला अनासागर मवादियात में आज रुकन असेंबली मदन मोहन राव ने 20 लाख रुपए की लागत से तामीर करदा हेल्थ सेंटर का इफ्तिताह करते हुए हुकूमत अवाम की सेहत का तहफ़्फ़ुज़ करने की गर्ज से ही मवादियात में हेल्थ सेंटर का क़याम मिला रही है, जिससे अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम रहेगी। जिले के बियासबाद के कागजनगर म्यूनिसिपल ऑफिस के रूबरू आज म्यूनिसिपल मजदूर यूनियन ने अपने मजदूरों के साथ मिलकर जिले अहदेदार और हुकूमत के रवैये के खिलाफ एहतजाज करते हुए धरना दिया। इस मौके पर म्यूनिसिपल मजदूर यूनियन कायदीन ने अहदेदारों पर इल्जाम आयद करते हुए कहा है कि ईएसआई मेडिकल रकम और बजट की इजराई करने के लिए कई दफा अहदेदारों से नुमाइंदगी की गई थी, लेकिन आज 2 मजदूर इलाज करवाने से कासिर है और मजदूरों की जान जोखिम में है। इसलिए आला अहदेदारों और हुकूमत से म्यूनिसिपल मजदूर यूनियन की जानिब से मुतालबा है कि मजदूरों को दिए जाने वाले ईएसआई मेडिकल की रकम इजराई करते हुए मजदूरों के साथ इंसाफ करने का मुतालबा किया।
ضلع کے بیاسوباد کے حلقہ اسمبلی سرپور ٹاؤن سے عوامی نمائندگی کرنے والے بی جے پی رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریش راؤ نے آج اپنے ہمراہ بی جے پی ارکان اسمبلی عادل آباد پائل شنکر اور مدھول رکن اسمبلی راما راؤ پٹیل کے ساتھ مل کر رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریش راؤ نے جبلی اسمبلی انتخابات کے پیش نظر بی جے پی پارٹی انتخابی مہم کا آغاز کرتے ہوئے بی جے پی پارٹی امیدوار دیپک ریڈی کو بھاری اکثریت سے کامیابی دلوانے کا عوام سے مطالبہ کیا۔ نظام آباد میونسپل کارپوریشن کے برو آج بہوجن لیفٹ یونین اور میونسپل ورکر اینڈ امپلائیز یونین کی جانب سے احتجاج و دھرنا منظم کیا گیا۔ یونین قائدین نے میونسپل کمشنر کو 10 نومبر سے مجدد ہڑتال کا نوٹس حوالے کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ مزدوروں کے مسائل فوری حل کیے جائیں۔ مظاہرین کا الزام تھا کہ تمام میونسپل ورکرز بہوجن طبقات سے تعلق رکھتے ہیں، اسی لیے مرکزی و ریاستی حکومتی تنخواہوں میں اضافے کے معاملے میں امتیازی رویہ اختیار کر رہی ہے۔ ضلع کے بیاسوباد کی سرپور ٹاؤن کے ساکن ڈونگرے ارون کمار ایک ہفتہ قبل طبیعت خراب ہونے پر فوت ہو گئے تھے۔ آج سابق رکن اسمبلی گونی رکنپا کے حامیوں اور مقامی سابق ڈپٹی سرپنچ توٹا مہیش اپنے ہمراہ سابق ایم پی بی ٹی سی ڈی وکرم، سابق رکن گرام پنچایت لالا جی، اکفت حسین، سنتوش موہن جگدیش کے ساتھ مل کر سابقہ ڈپٹی سرپنچ توٹا مہیش نے طبیعت خراب ہونے پر نوجوان بی آر ایس پارٹی قائد ڈونگرے ارون کمار کی اچانک موت ہونے پر ان کے اہل خانہ سے ملاقات کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا اور اہل خانہ کو مدد کے طور پر نقد 18,000 روپے کے ساتھ 50 کلو چاول کی تھیلے حوالے کیے گئے۔ یوم شہداء پولیس کے موقع پر آج مظفر پیٹلم کے پوتی اسٹیشن میں پی ایس اسٹاف کے لیے سب انسپکٹر ٹی وینکٹ راؤ کی رات نگرانی میں منفی امتیاز کے موضوع پر مضمون نویسی کا امتحان منعقد کیا گیا۔ واضح ہے کہ پرچوں کی جانچ کے بعد نتائج کا اعلان بھی کیا جائے گا۔ کنور ضلع کے کولور منڈل کے قریب چنٹیکور گاؤں میں جمعے کی صبح ہونے والے ایک خانگی ٹریولس بس حادثے میں جاں بحق اور زخمی ہونے والوں کے اہل خانہ کے لیے ضروری امداد اقدامات اٹھائے گئے۔ یہ بات جوگلمبا گدوا ضلع کے کلکٹر بی ایم سنتوش نے بتائی۔ تلنگانہ کے وزیر ریونت ریڈی کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے جمعے کی صبح ضلع گدوال کے ایس پی شرینواس راؤ کے ساتھ مل کر کلکٹر نے حادثے کی جگہ کا معائنہ کیا۔ حیدرآباد سے بنگلور جانے والی کاویری ٹریول بس میں کل 41 مسافرین سوار تھے۔ ابتدائی معلومات کے مطابق اس حادثے میں اب تک 20 مسافرین جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ضلع ورنگل عیدگاہ مسجد میں گزشتہ شب جلسہ فیضان غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس بابرکت محفل کی نگرانی سید شاہ علی قادری عرف عبید بابا نے انجام دی، جبکہ مہمان خصوصی کی حیثیت سے علامہ مولانا محمد سعید احمد رضوی محبوب آباد نے شرکت فرمائی۔ اس موقع پر عیدگاہ کے ذمہ دار اور توکل چیریٹیبل ٹرسٹ کے چیئرمین محمد عبدالجبار نے معزز مہمانوں کا پراتفاق استقبال کیا۔ جلسے میں سید عرفات سمیت دیگر شرکاء محفل بھی موجود تھے۔ آخر میں شرکاء کے طعام کا خصوصی انتظام کیا گیا۔